वेलकम बैक टू आवर कारोबार। अब तक जो हमारी गुफ्तगू हुई है इससे हमने सीखा यही कामरान साहब से कि पाकिस्तान एक ऐसा होटल है जहां पर जो गेस्ट हैं वो इस वक्त खादिम बने हुए हैं और जो खादिम हैं वो इस वक्त गेस्ट बने हुए हैं। ऐसे पाकिस्तान के अंदर पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस भी है कामरान भाई, और हम देखते हैं कि यहाँ पर इल्जाम दायर अक्सर कहा जाता है कि यहाँ पे जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं, और यहाँ पर फ्लड्स के हवाले से अगर बात करें तो इरिगेशन डिपार्टमेंट था पाकिस्तान में, यहाँ पर मुख्तलिफ और डिपार्टमेंट्स थे जिनकी ड्यूटी थी वहां पर, और शायद वो ज्यादा बेहतर मिटिगेशन कर सकते थे। ये तो पब्लिक सेक्टर की बात हो गई। प्राइवेट सेक्टर की तरफ आए तो यहाँ कहा जाता है कि लैक ऑफ इनोवेशन है। मिसालें दी जाती है अमेरिका की जहां पर फ्लाइंग कार बनाई जा रही है, इंडिया की मिसाल दी जाती है जहां पर $35 का लैपटॉप बनाया जा रहा है, और इन तमाम चीजों को एग्जाम्पल लेते हुए हम देखते हैं कि पाकिस्तान प्राइवेट सेक्टर हो या पब्लिक सेक्टर हो, दोनों तरफ जो है काफी पीछे नजर आ रहे हैं। आपको सुन के हैरत होगी कि जब मैं 20 साल से मैनेजमेंट कंसल्टेंसी के शोबे में हूं, मल्टी नेशनल लोकल कंपनीज और पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मेरा ताल्लुक रहा है और सीखा बहुत है इन लोगों से। और सीखा ये कि मैनेजमेंट के जो सब्जेक्ट्स हैं जो MBA में पढ़ाए जाते हैं उनका ना जानना जो है इतना बड़ा कसूरवार नहीं है मिसमैनेजमेंट में। मतलब अगर किसी को नहीं आता गैंट चार्ट बनाना, या किसी को क्रिटिकल पाथ का नहीं पता, या किसी को प्रॉब्लम सॉल्विंग टूल्स नहीं आते सही तरीके से, या फर्ज कर लें आप ये जो NPV और IRR निकालना फाइनेंस में, और इस किस्म के बड़े सारे टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज हैं, कॉन्सेप्ट्स हैं, बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, अगर वो ना भी आती हूं, दैट इज नॉट द रीजन फॉर बिजनेस फेलियर्स एंड परपेचुअल लॉसेज दैट वी एक्सपीरियंस। यू विल बी सरप्राइज्ड the root cause of all these corporate ills, whether public sector or private sector, is simply lack of transparency, सच्चाई की कमी, खुलूस की कमी, नीयत में फतूर, खुद का मफाद और अपना फायदा। जिस मकसद के लिए लोगों को बिठाया जाता है वो मकसद अगर पूरा नहीं करेंगे। ठीक है, हम अपने आपको मुसलमान भी तो कहते हैं, हम कहते हैं कि पाकिस्तान मुसलमान मुल्क है, इस्लाम के नाम पर बना, और ये तमाम चीजें जिनका आप निशानदेही जिन चीजों की करें, तमाम ट्रेड्स की निशानदेही, ये एक बेहतरीन मुसलमान की निशानियां हैं, अहम निशानियां हैं। जी हाँ, और आज देखिए ना ISO 9000 सर्टिफिकेट आपको मिलता है तो आप बड़े नाज से ये कहते फिरते हैं। व्हाट इज ISO 9000 सर्टिफिकेट? इट इज कि यू से व्हाट यू डू व्हाट यू से। लेकिन इसमें भी बड़े ड्रामे हो रहे हैं कि ऑडिटर्स आते हैं, बहुत कम इदारे हैं जो उसकी साख के साथ चल रहे हैं। मैनुअल्स बने होंगे, गाइडलाइंस होंगी, वो ऑडिट आएंगे, वो देखेंगे टिक है, अवेलेबल है, सब कुछ है, लेकिन सनद लेना हमारा शेवा है, खा वो जाली हो या असली। काम करना हम पे लागू नहीं है। दिस इज द बिग प्रॉब्लम। ये डायकोटमी कब टूटेगी? जब हम होश में आएंगे। मैं आपको एक बात बताऊं कि हम लोग अक्सर बुरा भला लोगों को कह रहे होते हैं, ये भी बहुत गलत है। कुछ लोग बहुत पॉपुलर हो गए हैं, बदनाम हो गए हैं, लेकिन उनको नहीं कहना, ये भी गलत है, क्योंकि बुराई से नफरत करने को हमें कहा गया है, बंदे से नफरत नहीं करनी। कोई बंदा दुनिया में ऐसा नहीं है जो अच्छाई का पोटेंशियल ना रखता हो। हर फर्द इस दुनिया में है अगर जिंदा तो उसके अंदर एक अच्छाई का अंसर है। अब ये हम पे है कि हम उसको अच्छाई की तरफ लाएं कैसे, उसको बुरा कह के नहीं ला सकते। सही। अच्छा, ये कहा जाता है, अक्सर ये कहा जाता है कि जरूरत इजाद की माँ होती है, ये अक्सर मिसाल दी जाती है, और कहा जाता है कि जब भी कोई मुल्क क्राइसिस के अंदर होता है तो वहां पर साइंसदान जन्म लेते हैं, वहां पर इनोवेटर्स, मुख्तलिफ इन्वेंटर्स जन्म लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं हो रहा? पाकिस्तान में इनोवेशन मरती जा रही है। क्योंकि आपने जो कहा ना इजाद की माँ, तो दादी भी तो है, माँ की भी तो कोई बाप होगा ना। तो अगर आपको बाप का ही ना पता हो, दादी का ना पता हो, तो जरूरत इजाद की माँ नहीं आप समझ पाएंगे। क्यों? क्योंकि वो जो दादी है वो क्या है? वो प्रॉब्लम है। मसले हैं तो जरूरत पैदा होती है, जब जरूरत पैदा होती है तो उनको आप हल करते हैं। तो अगर हम मसला देख के भागेंगे तो हम इजाद की तरफ कहां जाएंगे? और जिस दिन आप मसले को देख के झप्पी देंगे तो ऐसी इजादें होंगी कि मैं आपको बता नहीं सकता। हमारे मुल्क में इतने लोग हैं जो जुगाड़ के मास्टर हैं। सही। जुगाड़ कहने को तो बड़ी सादी सी जबान है, ये मगरिब में क्रिएटिविटी और इनोवेशन का परवान इन पे चढ़ाया जाता है। मैंने देखा है कि पाकिस्तान में आप कोई भी मसला ले जाएं, वो कारखाने में क्यों ना हो, कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर, वो मैकेनिकल यूनिट में क्यों ना हो, IT में क्यों ना हो, ऐसे ऐसे हमारे जीनियस लोग बैठे हुए हैं, लेकिन कोई ना तो उनकी वैल्यू है ना ही उनका सही इस्तेमाल है। हमारे गवर्नमेंट में इतने मुखलिस, एजुकेटेड, टैलेंटेड पीपल बैठे हैं, लेकिन दे आर ऑलवेज फाउंड इन पोजीशंस व्हिच फ्रस्ट्रेट देम। सही। ये नहीं है कि हमारे यहाँ गवर्नमेंट में टैलेंट मैनेजमेंट भी नहीं है आपके। टैलेंट मैनेजमेंट का नाम ही नहीं है जी। और जो काम कर सकता है उसको डिलिबरेटली काम से हटाया जाता है।
اچھا اس کے لیے یہ بتائیں کیونکہ ہم پروگرام کے کنکلوژن کی طرف جائیں گے آہستہ آہستہ، مجھے بتائیے گا کہ بہت سے لوگ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے، ہم انوویشن کی بات کر رہے ہیں، ہم کریٹیوٹی کی بات کر رہے ہیں، ہم ایک سوچ کی بات کر رہے ہیں، یہ کون سے اسکول میں پڑھائی جاتی ہے، یہ کون سی ڈگری میں ہمیں ملتی ہے؟ اگر کوئی اسٹوڈنٹ یہ پروگرام دیکھ رہا ہو وہ کہے گا یہ کامران صاحب جو باتیں کر رہے ہیں، کامران بھائی جو باتیں کر رہے ہیں وہ کہاں سے پڑھوں میں، کون سی ڈگری میں لکھی ہوں گی، یہ کون سی کتاب ہے جہاں پر میں جا کے کتابیں پڑھوں؟ اس کا میں یہ کہوں گا کہ انسانیت موضوع ہے اور لائف زندگی جو ہے وہ ہمیں سمجھنا ہے. پاکستان میں جو کچھ بھی ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں وہ صرف زندگی کہلاتی ہے. صحیح. اس میں نشیب و فراز ہیں، اچھائیاں اور برائیاں ہیں. کہاں سے آپ حاصل کریں گے؟ آپ کو اپنے مطالعے کو پہلے تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ دنیا میں مسائل کون سے ہیں اور اس میں کون سا مسئلہ ہے جو میں حل کرنا چاہتا ہوں. جہاں آپ نے طے کر لیا آپ کا دماغ خود آپ کو گائیڈ کرے گا کہ یہ علم آپ کو کہاں سے ملے گا. نالج کی کوئی کمی نہیں ہے، اگر کمی ہے تو ول کی کمی. صحیح. فائنلی ایک میسج دیتے جائیں کامران صاحب، اور یہ میسج دیتے جائیں ان لوگوں کو جن کے بارے میں آپ نے کہا کہ پاکستان ایسا ملک ہے، جو میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں اس بات کو کہ یہاں پر جو گیسٹ ہیں وہ اس وقت خادم ہیں، جو خادم ہے وہ اس وقت گیسٹ ہے. یوتھ فرسٹریٹڈ ہے اس پوری سچویشن سے، جو پوری مس مینجمنٹ دیکھی جا رہی ہے، پورا سائیکل ٹرن ہو چکا ہے، کافی فرسٹریٹڈ ہے. کیا میسج دیں گے آپ؟ میں میسج یہ دوں گا کہ یہ جو حالات ہیں جیسے بھی ہیں یہ ہم ہی نے بنائے، مل کر ہم نے مل کے بنائے. اگر ہم اس کا سامنا کرنا چاہتے ہیں تو اگر ایک انسانی رویہ اور رسپانسبل رویہ لیں گے تو لوگوں کو قائل کرنے کی طرف ہمیں کام کرنا ہے. اور لوگ قائل کس طرح ہوں گے؟ لڑ کے نہیں، سڑکوں پہ آ کے احتجاج سے نہیں، لیکن ایک بہت ٹھوس حکمت عملی کے ساتھ، احترام کے ساتھ اور محبت کے جذبے کے ساتھ، یہ دیکھتے ہوئے کہ جو قصوروار بھی ہیں وہ اچھائی کا راستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں اگر ان کا شعور بیدار ہو. تو نفرتوں کے راستے سے ہٹ کے محبت کا راستہ اختیار کریں، وہ زیادہ طاقتور ہے. اور ہم کیونکہ ایک مسلمان ملک ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین مشعل راہ ہے. وہ نہ کرو جو انہوں نے کبھی نہ کیا. بالکل. جو ہم سڑکوں پہ آج کل دیکھتے ہیں اور جو ہم آج کل ٹارگٹ کلنگ کا کراچی میں ہوا، یہ ساری چیزیں بہت تکلیف دہ ہیں. یہ جہالت کا مظاہرہ ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان سے عبرت حاصل کر کے اپنے آپ کو ان برائیوں سے بچانا ہے. میں اسی نوٹ پہ آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا. کامران رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے شو کے اندر، فاؤنڈر ڈائریکٹر آف اسکول آف لیڈرشپ اینڈ نیویٹس ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے اور ہم کو بیسکلی موٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ہم کو آگاہ کر رہے تھے جو زندگی کی اصل حقیقت ہے. اور جس طرح آخر میں انہوں نے کہا کہ اس وقت ہمارے لیے مشعل راہ اس وقت موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمارے سامنے ایک مشعل راہ موجود ہے. شاید ہمیں کسی اور لیڈر کو، کسی ویسٹرن فلسفر کو فالو کرنے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ ہمیں تمام طریقے سکھا دیے گئے ہیں. صرف اور صرف محبت کا راستہ ہے جس کے ذریعے پاکستان کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے، پاکستان میں اکنامک پروگریس لائی جا سکتی ہے، پاکستان کی ٹوٹل معیشت کو، پاکستان کو پورا جو ہے ٹرن اراؤنڈ اس کے اندر لایا جا سکتا ہے. سب کو وی آئی پی بنایا جائے گا. live.wire@bizplus.t پر ہمیں ای میل کر کے اس پروگرام کے حوالے سے، ہماری پوری ٹرانسمیشن کے حوالے سے آپ کا کوئی بھی فیڈ بیک ہو آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک چھوٹے سے نیوز بریک کے بعد دیکھیے گا لائیو وائر ان فوکس فرقان ایوب کے ساتھ. کیپ واچنگ بی پلس.